हवाला भेज दिया मैंने तुम्हारे पास, भेज दो इसे। कौन आपको हवाला? हाँ ऑनलाइन आओ भैया। आरिफ भैया मैं ऑनलाइन ही हूँ। ठीक है, लो हवाला लो। तो पहुंच गया, डबल टिक हो गया, देखा नहीं तुमने अभी? देख भाई, देख ले, मैं पढ़ कर सुनाता हूँ। हाँ हो गया, डबल टिक हो गया, ब्लू कलर। ठीक है, मैं पढ़ता हूँ। मैं हाँ, पढ़ूँ आरिफ भाभी, पढ़ूँ? पढ़। हाँ, दी साहब इसमें लिखा हुआ, विलादत का वाकया भी अजीब है। आपके वालिद मरहूम की औलाद नरीना जिंदा न रहती थी। उसकी जाहिर वजह ये थी कि मौसूफ को जब मर्द खारिज ने आघेरा और किसी सूरत से दफा न होता था तो मजबूरन किसी डॉक्टर के मशवरे से ऐसी दवा खा ली थी जो दाफे खारिज मगर कातिल नस्ल भी थी। खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। क्या हो गए? ओ आरिफ भाभी, पढ़ ना। पढ़ लिया, बस सुन लिया? बकाया, हाँ। ये क्या हुआ? ये बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। बात कब तक छुपी रहती? कुछ दामन साहिबा को उसका पता लगा तो वो सख्त परेशान हो गई और हाफिज गुलाम मुर्तजा साहब पानीपती से अर्ज की, मेरी लड़की के लड़के देते हैं। हाफिज साहब का मामला तो ये था, बताइए जब बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए तो अब ये कहाँ से पैदा हुए? का मामला, हाँ उसे छोड़। हाँ। मुझे ये बता, ये क्या कह रहे हैं? बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी। नदीम भाई सुनो, अब देखो उसने क्या कहा था अभी। अब देखो कहाँ जा रहा है ये। इसे छोड़, इसका जवाब दे मुझे। क्या कह रहे हैं? बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। नदीम भाई, अरे नदीम भाई कहाँ गए? सुनो, अब देखो कहाँ भाग रहा है ये। अब देखो कहाँ भाग रहा है ये देखो इसमें क्या कह रहे हैं ये? बज़ाहिर बकाए, देखो ये क्या कह रहे हैं इसमें, खारिज तो जाती रही। नदीम भाई सुनो, नदीम भाई सुनो, देखो ये क्या कह रहे हैं? खारिज तो जाती रही लेकिन हो गए। क्या हुआ अभी? ये नामर्द हो गए, नहीं हो गए? जब नस्ल के इम्कानात दूर हो गए तो अब कहाँ मर्द रह गई है? अब बता भाभी, मुझे जवाब दे इसका। अब बोलिए, तुझ पर लागू होगी? क्या पढ़ूं? पूरी इबारत? बस यही है मुझे, जहाँ तक इतराज है वहाँ तक पढ़ दी मैंने तुझे। अब क्या है इसमें आगे? ये नहीं वो फारसी है, वो फारसी में है, उन्होंने शेर लिखा फारसी में। नहीं पढ़ सकता तू, वो पढ़ना ना फारसी मैंने मुझसे नहीं आती पढ़नी। चल फारसी को छोड़कर आगे पढ़। आगे क्या पढ़ूंगा? हाँ आगे पढ़। ले सुन, फौरन मुजद्दिदाना अंदाज में फरमाया, उमर रजी अल्लाह व अली रजी अल्लाह ताला की कशाकश में मर जाते हैं। अब की बारी अली रजी अल्लाह ताला को सुपुर्द कर देना है? क्या पढ़ा? फौरन फरमाया, फौरन मजजूबाना अंदाज में फरमाया। अरे तू, हाँ, उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु व अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की कशाकश में मर जाते हैं। कशाकश है ये, कशाकश। हाँ कशाकश है। तू जो समझ रहा है ना, तू अल्फाजों में उलझाना चाह रहा है मुझे क्या तू कोई और समझ रहा? मुझे नहीं उलझा पा रहा तू अल्फाजों में। आगे बढ़। अब की बारी अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सुपुर्द कर देना। इस मुअम्मा को कोई पूछ ना सका, लेकिन हकीमुल उम्मत की वालिदा के जहन रसा ने उसकी राज को पा लिया, उसके राज को पा लिया। वो क्या उठी, हाफिज साहब का ये मतलब है कि लड़कों की दधियाल है फारूकी और ननियाल है अलवी, और अब तक जो नाम भी रखे गए वो दधियाली तर्ज पर थे। अब की बार जब लड़का हो तो ननियाली वजन पर नाम रखा जाए जिसकी आखिर में अली हो। हाफिज साहब ये सुनकर हंस पड़े और फरमाया, लड़की बड़ी होशियार है, मेरा मनसा यही था। फिर फरमाया और बड़े जोश से फरमाया, इंशाअल्लाह इसके 2 लड़के होंगे और जिंदा रहेंगे। एक का नाम अशरफ अली रखना और दूसरे का अकबर अली। एक मेरा होगा और वो मौलवी होगा, दूसरा दुनियादार होगा। चुनाचे इस मर्द दुर्वेश ने जो कुछ तवक्कुल अल्लाह कहा था, हर्फ पूरा हुआ और क्यों ना होता। अब तू मुझे ये बता, ये मेरा जो इतराज है वो इस बात पर, तूने ये कहा ना भी कि वो दिखा, इसमें कह रहे हैं खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। आरिफ भाभी डूब के मर जा सही। ये किसे कहते हैं बज़ाहिर? जब इम्कानात खत्म हो गए तो क्या हुआ? वो नहीं, इसका मतलब क्या मतलब हुआ इसका? फिर इसका मतलब क्या हुआ? इसका जवाब दे। जब ये कह रहे हैं बज़ाहिर नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। नदीम भाई तुम हकामो बीच में सुनो।
जब बज़ाहिर नस्ल के इम्कानात खत्म हो गए तो अब क्या हुए वो? लुगत से बता। अरे इसे छोड़, मैं जो तेरी किताब में लिखा हुआ पढ़ रहा हूँ, तूने अभी कहा था मेरी किताब दिखा दे, मैंने तुझे दिखा दिया। हाँ, तो अब तू ऐलान कर इस बात का, अब तू इस बात का ऐलान कर कि तेरा भांडवी जो था ये हाफिज मजदूर पानीपति का लड़का था, ये मुर्तजा का, एक पलंग लग उसने कहा कि एक मेरा होगा, एक पलंग और बोल। वो मौलवी होगा, हाँ वो मेरा होगा। यानी वो मेरी तरीके से मौलवी होगा। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं लिखा हुआ, दिखा कहाँ लिखा हुआ, कहाँ लिखा हुआ कि मेरे तरीके से होगा, कहाँ लिखा हुआ बोल, मेरा होगा, कहाँ लिखा हुआ मेरे तरीके से? हाँ मतलब मत समझा मुझे मतलब मत समझा। आरिफ भाभी ताहिर रजा कादरी हूँ मैं ताहिर रजा कादरी हूँ, मैं ताहिर रजा कादरी हूँ। मुझे इसका जवाब दे तू। तूने ये कहा कि मुझे नामर्द का लफ्ज दिखा, तूने सुन तूने मुझे ये कहा था कि तूने मुझसे ये कहा था कि नामर्द का लफ्ज दिखला, तूने मुझसे ये कहा था नामर्द का लफ्ज दिखला। तू मुझे ये बतला, इसमें लिखा हुआ खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। अब क्या हुआ, ये बकाए नस्ल के इम्कानात दूर हो गए तो अब वो क्या हुआ फिर वो क्या हुआ बताना मुझे। नामर्दी हो गया वो, जब नस्ल के इम्कानात खत्म हो गए तो। ये तेरे हाथ में किताबें पढ़ ले, अंधा है क्या? अंधा है क्या? अरे ये नदीम भाई देखो, अब देख लिया तुमने इसकी, नदीम भाई देखो, हाँ ये देखो, आरिफ अगानी तेरी धज्जियां उड़ा दूंगा, तेरी धज्जियां मेरी बात नहीं सुनेगा। सुना? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्स कोई करेगा, अभी फोर्स कोई करेगा। मुझे इसका जवाब दे, इसका जवाब देगा बोल। अगर तूने इसका जवाब नहीं दिया तो हरामी साबित तो हो गया, तू हरामी साबित तो हो गया। हाँ इसका जवाब देना, चल दे जवाब दे, इसका जवाब दे। हाँ बोल। मुहतरम सामिईन, इससे मैंने क्या कहा था, इसने जैसा कि दावा किया था कि उस नामर्द हो गए थे तो मैंने क्या कहा था कि नून अलिफ मीम रा दाल ये लफ्ज तुझे दिखाना है। अगर तू दिखा नहीं सका तो तू जो है हरामी वलदुज़्ज़िना और तेरी असल में खता साबित हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह सामईन, पूरी इबारत इसने पढ़ दी है जिसमें जो है नामर्द का लफ्ज हरगिज नहीं है। आप हजरात भी सुनेंगे कि इसमें नामर्द का लफ्ज नहीं है। सुन ले, दूसरे जुमले पर इसने अब सुन ले, मेरी सुन, चुप जा, अब तू चुप जा, तू 2 मिनट होगा बोलते हो, मुझे बोलने दे। नहीं 2 मिनट कहाँ हुए, 2 मिनट कहाँ हुआ? नदीम भाई क्या मिनट हो गए इसे? झूठा ये मुझे, नदीम भाई इसके 2 मिनट पूरे कराओ। अभी टाइम है, चलो कभी इसका पूरा कराओ टाइम। ये कितना बड़ा जाहिल आदमी चल कर अरे कर तेरा जाहिल तो अभी सब समझ में आ गया तेरा। फिर दूसरे पर इसने एतराज ये किया कि मजजूब साहब ने ये कहा कि एक मेरा होगा और वो मौलवी होगा, तो इसका मतलब ये बता ये रहा है कि मजजूब का वो बेटा था। ठीक है, इसका मतलब मैं बता रहा हूँ क्योंकि हमारी किताब है, ठीक है, तो इसका मतलब सही हम बताएंगे, ये नहीं बताएंगे, बल्कि इसका मतलब हम बताएंगे एक मौलवी होगा, ठीक है, एक मेरा होगा और वो मौलवी होगा। इसका मतलब ये है कि वो मेरी तरीके से उन्होंने जो अपनी तरफ निस्बत की है, इससे मुराद ये है कि वो दीनदार होगा और वो मौलवी होगा। ठीक है, इसका मतलब ये है जिस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन को मेरा बेटा कहा था, मेरा बेटा है, ठीक है, हदीस मौजूद है, तो इसका मतलब ये नहीं होगा। आप सुनो सामाइन हजरात, अब चुप जा, मुंह बंद कर। देखिए मुअज़्ज़ज़ सामीन हजरात, आरिफ वहाबी ने मुझसे ये कहा था कि तू मुझे नामर्द का लफ्ज दिखला दे, ठीक। अब मैं इसे दिखाता हूँ, मेरा ऐसा उस पर नहीं है, एक किसी का होगा, वो तो हाफिज का था ही, वो तो इसे छोड़ तू अपनी कितनी वजाहत करता रहे। इसमें लिखा हुआ है तो मजबूरन किसी डॉक्टर के मशवरे से ऐसी दवा खा ली थी जो दाफे खारिज मगर कातिल नस्ल भी थी। खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। तो सामईन हज़रात, इस जाहिल से कोई ये पूछा जल से, जब बकाए नस्ल के इम्कानात खत्म हो गए तो अब वो शख्स क्या हुआ? नदीम भाई क्या हुआ वो शख्स? अरे जब नस्ल के इम्कानात खत्म हो गए क्या होगा वो? हाँ तो बधाई तो थे वो दुनिया में, अब दुनिया में बधाई तो था वो, और क्या मतलब अंदर देखा जा रही था उसके, बधाई तो खत्म हो गए उसके, खत्म हो है तो इसमें लिखा हुआ, तेरे हाथ में नहीं किताब, तेरे हाथ में नहीं किताब, का माना क्या होता है? तेरे बधाई ये कि वो खत्म ही हो गया था, वो नामर्द हो गया था। तो बीच में बोल रहा, आप देखो मैं मेरे बीच में बोल रहा, मैं बोला उसके बीच में, मैं इसके बीच में बोला हूँ, मैं वजाहत कर रहा हूँ तो क्यों बंद करने दे दिया? देखिए सामईन हज़रात, इसमें अब मैं फिर दोबारा पढ़ के सुनाता हूँ। बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए, यानी नस्ल के जो जाहिर इम्कानात थे उसके
छोड़ रहा अरे है। फिर बोलने लगा फिर बोलने लगा फिर बोलने लगा छोड़ोगे यार, कम भी नहीं करूंगा। तो करेगा तंबी? मैंने तो नहीं की थी तंबी बीच में, मैंने कही थी तंबी। मिनट दो करना नहीं भाई, ये बीच में बोल रहा है ना काटना, तो मैं फिर पूरे 2 मिनट बोलूंगा। बात कब तक छुपी रहती? खुश दामन साहिबा को इसका पता लगा तो वो सख्त परेशान हो गई, और हाफिज गुलाम मुर्तजा साहब पानीपति से अर्ज की कि मेरी लड़की के लड़के जिंदा नहीं रहते हैं। हाफिज साहब का मामला तो ये था। अब इसमें करवी में शेर लिखा है। अब मेरा जो एतराज था वो मैं इसे दिखा चुका। अब ये वो करेगा चमार वाली, जैसे इसके इस्माइल देहलवी ने अपनी किताब में लिख दिया है कि हर देवबंदी बड़ा हो या छोटा वो चमार से भी ज्यादा जलील है, वो करेगा ही। अब जब जाहिर उसके इम्कानात नस्ल के खत्म हो गए तो अब वो क्या हुआ? अबे वो नामर्दी तो हो गया। और फिर ये हाफिज साहब भी कह रहे हैं कि उसमें एक मेरा होगा, तो उस पर तो मेरा एतराज ही नहीं है। वो तो हाफिज साहब का तो था ही वो। अब तुम कितना ही छुपा लो उसे, छुप नहीं सकता वो। सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, कि खुशबू आ नहीं सकती कभी साबुत कागज के फूलों से। बीच में फिर बोलने लगा फिर बोलने लगा फिर बोलने लगा फिर बोलने। उसका भी जवाब। अबे बोल क्यों रहा बीच में क्यों बोल रहा? मेरा जो तूने मुझसे एतराज किया था वो दिखा दिया मैंने, वो तुझे दे दिया। इसमें फिर मैं तुझे पढ़ के सुनाता हूँ, फिर पढ़ के सुनाता हूँ मैं तुझे। मौजूद है। हाँ तो बजाहिर क्या तो तू और नामर्द क्या देख रहा था? तुम मुझसे बजाहिर तो देखता ना, नामर्द भी तो तुमसे बजाहिर देखता है, छुपा हुआ देखता। अबे बजाहिर तो बजाहिर देखता, नामर्द भी तो छुपा हुआ थोड़ा दिखाता मैं तुझे। वो भी बीच में बोले जा रहा, इसमें लिखा हुआ है साहब। फिर पढ़ के सुनाता हूँ मैं सामने एतराज। अभी नहीं हो चुका, बीच में क्यों बोल रहा? तू हकम करेगा, तू बीच में कई बार बोल लिया। मेरा टाइम नहीं होगा ऐसे, जब तक तू बीच में बोलेगा टाइम पूरा नहीं होगा ऐसे, ऐसा नहीं होगा। तू बीच में बोले जा रहा है, बीच में बोले जा रहा है, इसमें बातें कर रहा है। हाँ तो नहीं, मैं आवाम को सुना दूं ना। तू चमार वाली कर रहा है, तू चमार वाली कर रहा है, तू चमार वाली कर रहा है। लेकिन सामान्य एतराज खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। अब ये जो मुझसे नामर्द देखना चाह रहा तो बज़ाहिर देखता, छुपा हुआ देखता। हेलो आ गया ताहिर, क्या नाम है इनका? ये क्या नाम है? आरिफ। हेलो हाँ हेलो। हाँ भाई आरिफ वहां भी आ गए। अरे वहाँ भी तू हो गया यार। अच्छा वहाबी को मानता क्या तू फिर? अभी हम हवाले पेश करूंगा वहाँ नहीं, के ताल्लुक से तुम्हारे। तो क्या मांगता भाभी को बता, फिर चल इसी पे बात करेगा। फिर अभी पहले उसे मुकम्मल कर ले, भाभी की बात पे कर लेंगे। देंगे तो तुम्हारी चल हाँ नहीं चल वो बात की बात है, फिर वो भाभी भी बात कर लेंगे। तेरी मेरी शर्त रही है, भाभी बात करेंगे। और तुम्हारा थानवी को बचा तू अपने। हाँ मौलाना शफी थानवी को बचा पहले हरामी होने से। क्या जो तू उसे भाग गया, मतलब बचा ना पा रही है उन्हें, तो बचा ले पहले। मैं भागा था? नहीं भागने की बात नहीं कर रही है, तू उसे बचा नहीं पा रहा तू। मैं बचा नहीं पा रहा था? हाँ कैसे नहीं बचा पा रहा था? रात तेरे सामने पढ़ के सुना दिया मैंने। वो उसमें कह रहे हैं कि इम्कान खत्म हो गए। ले मैं पढ़ के सुना। हाँ सुना। हाँ सुना, बीच में मत बोलना। हाँ पढ़। हाँ पढ़। ये देख, ये किताब है हयात अशरफ। इसमें लिख रहे हैं ये विलादत का वाकया भी अजीब है। आपके वालिद मरहूम की औलाद। बता सफ़हा नंबर भी। अरे सफ़ा नंबर 21 है शायद गालिबन नहीं, पूरा 21 22 दोनों है। हाँ 21 22 दोनों है। 21 22 पे दोनों पे है। 21 और 22 पे दोनों पे है। अच्छा चलिए पढ़िए। हाँ विलादत का वाकया भी अजीब है। आपके वालिद मरहूम की औलाद नरीना जिंदा न रहती थी। उसकी जाहिर वजह ये थी कि मौसूफ को जब मर्द खारिश ने आघेरा और उस किसी सूरत से दफा ना होता था तो मजबूरन किसी डॉक्टर के मशवरे से ऐसी दवा खा ली थी जो दाफे खारिश मगर खाते नस्ल भी थी। खारिश तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। समझे नहीं? बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। बात कब तक छुपी रहती? कुछ दामन साहिबा को उसका पता लगा तो वो सख्त परेशान हो गई, और हाफिज गुलाम मुर्तजा साहब पानीपति से अर्ज की मेरे लड़की के। मुर्तजा नहीं, क्या है वो? मुर्तजा नहीं, मुर्तजा होता है, मुर्तजा नहीं होता है। अच्छा मुर्तजा के और मुर्तजा के माने अलग अलग होते हैं? अजीब पागल इंसान है। नहीं तू मुझे ये बता, माने अलग अलग होते हैं? नहीं माने अलग होते हैं, माने अलग होते हैं, मानी इसके अलग हैं, माना अलग। अरे मानी अलग होते हैं, मानी अलग होते हैं इसके। अभी कभी माने बोलता है कभी। अरे तू अल्फाजों में उलझागा, तू अल्फाजों में उलझागा। जिंदा नहीं रहते। हाफिज साहब का मामला तो ये था क्या? फौरन मजूबाना अंदाज में फरमाया हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कशाकश में मर जाते हैं। अब की बारी अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सुपुर्द कर देना। इस मामले को कोई पूछ न सका, लेकिन हकीमुल उम्मत की
والدہ کے ذہن رسا نے اس کے راز کو پا لیا اور وہ کہہ اٹھی حافظ صاحب کا یہ مطلب ہے کہ لڑکوں کی ددیال ہے فاروقی اور ننیال علوی اور اب تک جو نام بھی رکھے گئے وہ ددیالی طرز پر تھے. اب کی بار جب لڑکا ہو تو ننیالی وزن پر نام رکھا جائے جس کے آخر میں علی ہو. حافظ صاحب یہ سن کر ہنس پڑے اور فرمایا لڑکی بڑی ہوشیار ہے, میرا منشا یہی تھا. پھر فرمایا اور بڑے جوش سے فرمایا انشاءاللہ اس کے 2 لڑکے ہوں گے اور زندہ رہیں گے. ایک کا نام اشرف علی رکھنا اور دوسرے کا اکبر علی. ایک میرا ہوگا وہ مولوی ہوگا, دوسرا دنیا دار ہوگا. چنانچہ اس مرد درویش نے جو کچھ توکلاً علی اللہ کہا تھا حرف با حرف پورا ہوا اور کیوں نہ ہوتا. اب تم مجھے یہ بتاؤ جی عارف صاحب, کیوں نہ ہوتا بس ہو گئی پوری بات. ارے سن تو لے عارف صاحب مجھے یہ بتاؤ. ارے آگے کہاں پر پورے تھوڑی پڑھوں گا, پوری لسٹ تھوڑی پڑھوں گا میں. میرا جو اس پہ اعتراض ہے وہ اس بات پر ہے تم نے مجھ سے یہ کہا تھا بیچ میں مت بولے کر پہلے میری بات سن. پوری پڑھ دی میں نے, جہاں تک مجھے اعتراض ہے وہاں تک پڑھ دی میں نے. اب آگے تو پڑھ کے سنا دیا. آگے مجھے یہ بتلا کہ جب بظاہر بقائے نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے بظاہر. ٹھیک ہے, اس کا جواب میں دوں. ہاں دے. ہاں خاموش رہنا. ٹھیک ہے, پھر خاموش رہوں گا, تیرے اتنا بولوں گا بیچ میں. تو بول جواب. بولا ہے تو 2 منٹ بولا ہوں, 2 منٹ ہے, 2 منٹ بولا ہوں تو بیچ میں بولنے لگا میرے. 2 منٹ بولا ہے تو اب جواب دے. 4 منٹ بولا, جواب دے. 4 منٹ. ٹھیک ہے, خاموش رہنا. ہاں ایک تو ٹائم بہت لیتا ہے اسی لیے مطلب سے بات کرنی پسند نہیں کرتا میں. ارے خاموش رہے, خاموش. تو اتنا ٹائم کیوں لیتا ہے پھر؟ دکان کھول کے بیٹھا ہے. ٹائم کیوں لیتا ہے اتنا؟ کل اتنی تاخیر کی اور بھاگ گیا فون کاٹ کے. میں نے کیا تاخیر کی؟ اور میں نے فون بھی کیا, کئی مرتبہ فون کیا. لعنت اللہ علی الکاذبین. اگر میں نے فون کاٹا ہو تو مجھ پر لعنت اللہ کی, اور نہ تو نہ کاٹا ہو تو اس پہ لعنت. نہ اٹھایا نہیں میں نے, یہ بات صحیح ہے. ہاں میں نے اٹھایا نہیں, میں نے اٹھایا, میں نے فیملی میں آ گیا تھا اپنی. میں فیملی میں نہیں, میں فیملی میں آ گیا تھا اپنی. پھر میں اتنی رات تک بات تھوڑی کروں گا سر. 11 بجے 12 بجے 11:30 بجے تجھے فون کر رہا. جب تو پھنسا تو فون کاٹ کے بھاگا. اس کا جواب دے. چل اب ہاں سے لے چل, ابھی تو ٹائم ہے, میں 10:30 بجے تک بھی بات کر سکتا ہوں. چل جلدی جواب دے. پھر اس کا جواب دے جلدی. خاموش رہے. ارے خاموش رہے, جواب تو دے. ہاں, کتاب کا نام کیا ہے بتایا تو نے؟ حیات اشرف. ہاں, حیات اشرف کتاب کا نام ہے نا. حیات اشرف. اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ صفحہ نمبر 21 اور 22 کا تو نے اسکین لگایا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں لکھا ہے ولادت اور بچپن. ٹھیک ہے نہیں؟ ہاں بول نہیں رہا میں, تو پڑھ. خاندان اشرف کی عظمت کا اندازہ ہو چکا. اب دیکھیے کہ ایسے علی رحمت اللہ علیہ خانوادہ میں جہاں دولت و حشمت اور زہد تقوی. ٹھیک ہے, تجھ سے پڑھنا رہا زہد تقوی پڑھا جائے گا. یہ کیا کہے گا؟ یہ زہد تقوی پڑھا جائے گا. زہد تقوی ہے یہ. زہد و تقوی نہیں ہے. ہاں زہد و تقوی ہے نا, زہد تقوی پڑھ رہا تو. اور وہ پہلے جو پڑھا تو نے وہ ہے جہاں دولت و حشمت. تو کہہ رہا زہد تقوی. چل پڑھ. کیا میں نے غلط پڑھا؟ پڑھ جلدی پڑھ. غلط کیا اس میں پڑھا؟ پڑھ چل اب پڑھ. سب یہ ریکارڈ ہو رہا ہے, سب سمجھ لیجیے اب. ارے زہد تقوی پڑھا تو نے, چل پڑھ. تو پڑھتا رہے چل. ہاں بہروں کو ٹوکتا ہے. ٹھیک ہے, چل سیکھتے ہو, چل تو 6 کنٹل اناج پہ پڑھاتا ہے تو مجھے معلوم ہے. چل پڑھی سے پڑھا کو پڑھا. میں نے تجھے بتایا تیرے مرچی تو بتا پھر مانا الگ ہوتے ہیں. مرتضیٰ کے مانا الگ ہیں, مانا الگ ہیں. کیا ہوتا تو ہی بتا دے مجھے. پہلے اس کا جواب دے مجھے. چل میں سمجھ رہا ہوں تو اپنے ٹائم گزارے گا ایسی ریکارڈنگ لمبی کرے گا. تو ریکارڈنگ ایسی کر دے گا کہ ڈالنے کی نہیں رہے گی. مجھے پڑھ کے سنائی دے. پہلے اسے تھانی کو بچا حرامی ہونے سے. بڑبڑ کی دکان کھول کے کیوں بیٹھا ہے؟ حرامی ہونے سے بچا. ٹھیک ہے سننا. پڑھ. ہاں اب سن. ہاں تو نے یہاں سے عبارت پڑھی ہے ولادت کا واقعہ بھی عجیب ہے.
آپ کے والد مرحوم کی اولاد نرینہ زندہ نہ رہتی تھی، اس کی ظاہر وجہ یہ تھی اولاد ہوتی تھی لیکن وہ زندہ نہیں رہتی تھی، اور وجہ کیا تھی سمجھ دیکھیے گا، غور سے سنیے، اولادیں ہوتی تھیں لیکن وہ زندہ نہیں ہوتی تھی، اور اس کی وجہ کیا تھی وہ میں بتا رہا ہوں۔ یہ کہہ رہا نامرد تھے، جو انسان نامرد ہوتا ہے اس کی اولادیں نہیں ہوتی ہیں، جس کی جو نامرد ہوتا ہے اس کی اولادیں نہیں ہوتی ہیں، لیکن مولانا تھانوی رحمہ اللہ کے والد گرامی، ٹھیک ہے، ان کی اولاد ہوتی تھی لیکن ہونے کے بعد وہ زندہ نہیں رہتی تھی، ٹھیک ہے سامعین؟ ہاں، اس نے جو خیانت کی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ہیلو، سن رہا ہے؟ ارے پڑھتا کیوں نہ ہے، وضاحت کرتا جا پڑھتا جا۔ اس کی ظاہر وجہ یہ تھی کہ موصوف کو جب مرض خارش نے آ گھیرا اور کسی صورت سے دفع نہ ہوتا تھا تو مجبوراً کسی ڈاکٹر کے مشورہ سے ایسی دوا کھا لی تھی جو دافع خارش مگر قاطع نسل بھی تھی، ٹھیک ہے، یہ نسل پڑھ رہا تھا۔ چل پڑھتا رہے بظاہر دیکھنے میں بقائے نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے۔ بس رک جا، اب بتا اس کا مطلب بتا کیا ہے۔ ہاں، مجھے اعتراض یہی تو ہے، مجھے اعتراض یہ نہیں ہے۔ سن اس کا مطلب یہ ہوتا ہے سامعین کی اولادیں ہوتی تھی، اولادیں ہوتی تھی لیکن وہ زندہ نہیں رہتی تھی، ٹھیک، اس کی وجہ یہ تھی، اس کی وجہ وہ اولادیں کیوں نہیں زندہ رہتی تھی، اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کے والد گرامی کو خارش کی بیماری تھی، ٹھیک ہے، خارش کی بیماری تھی، اور جب اس سے پریشان ہو گئے تو ڈاکٹر کے مشورے سے وہ ایک دوا کھا لی، کون سی تھی بلوائی؟ ہاں، یہاں سے ختم ہوا نا معاملہ۔ میرا اعتراض یہ نہیں ہے کہ وہ نامرد تھے، میرا اعتراض یہاں سے ہے جہاں سے قاطع نسل ہوئے وہ۔ ماشاءاللہ اس نے یہ قبول کر لیا، یہ تو میں پڑھ رہا ہوں، ارے میں تو پڑھ رہا ہوں، یہ تو میں پڑھ رہا ہوں جاجھل، یہ تو میں پڑھ رہا ہوں۔ ارے تیری بارے میں کیا بول رہا ہوں، تجھے بتا رہا ہوں میں، تیرے 4 منٹ ہو گئے، چل جواب دے اس کا۔ میرا اعتراض تو یہاں سے ہے جہاں سے دوائی کھائی ہے انہوں نے، یہاں سے ہوئے قاطع نسل تو یہ۔ چل بس بول، نہیں تو مجھے بلا رہا ہے، تو مجھ سے پوچھ رہا ہے نا کہ بتا، تو مجھ سے بلا رہا ہے، کب میں بول رہا ہوں، میں تو مجھ سے پوچھ رہا ہے، تو مجھ سے پوچھ رہا ہے بار، چل پڑھ، چل آج تجھے میں پورا ہی کر دوں گا، چل پڑھ، تو پڑھ، ارے پڑھ، ٹائم مت لگا یہ، ارے میں حرامی ثابت کروں گا اسے آج، حرامی ثابت کروں گا، حرامی تھا یہ، حرامی تھا، ٹھیک، اب ٹائم ہو گیا تیرا، ٹائم ہو گیا، ندیم بھائی کا ٹائم ہو گیا، اب 4 منٹ ہو گئے۔ چلیے پہلے کوئی حکم نہیں رکھتا بھی تیرا حکم نہیں ہے، کوئی تیرا حکم نہیں، یہ بھاگے گا آج میں حرامی ثابت کروں گا۔ سن، حکم کیوں نہیں رہا؟ کل جو ہے بہت اصرار اس سے میں نے کیا، بہت پوچھا، باتیں گھماتا رہا، لیکن آخر میں اس نے جو ہے تھانوی کے باپ کا نام بتایا، عبدالحق۔ چلو نہیں جیسے بتانے تو چل پڑھنے دو، پڑھ بھائی پتا، چل اس سے وضاحت کر، لیکن ابھی میں تجھ سے مولوی چل وضاحت کر۔ اب ندیم بھائی سنو، چل ارے اسے حلالی ثابت کر، چل حلالی ہی ثابت کر، ٹھیک ہے، ثابت کر دیا، اولاد کر دیا۔ اب سن، منہ بند کر لے، منہ بند کر لے، منہ بند کر لے، کیا کہا تھا، میں ایمانداری کے ساتھ رام کو جو ہے، ارے تو لگاتار بولے جا رہا، مجھ سے کہہ رہا، جب تم مجھ سے پوچھ رہا تھا تو میں بول رہا ہوں کہ اسے یہ پڑھ رہا تھا، اسے یہ پڑھ رہا تھا۔ بھاگنے کے کام مت کریں، اب سن لے، دیکھیے سامعین حضرات، یہ چھپے کا نہیں، اب دیکھو یہ چھپے کا نہیں، حرامی ثابت کر دیا اس نے تھانوی کو حرامی ثابت کر۔ ندیم بھائی، یہ سب سے آخر میں جو میں تمہارے پاس حوالہ بھیجا تہذیب الناس کا، وہ بھیج دو اس کے پاس، بھیجو، میم پر کیا ہے، فتحہ ہے، کسرہ ہے، ضمہ ہے، کیا ہے، بھیجو اس کے پاس، بھیجو۔ دیکھیے سامعین حضرات سنیے، میں نے کہا میرا اعتراض کیا ہے، ولادت کا واقعہ بھی عجیب ہے، آپ کے والد مرحوم کی اولاد نرینہ زندہ نہ رہتی تھی، یہ اعتراض نہیں ہے میرا اعتراض نہیں ہے، کوئی بات نہیں رہتی تھی، میرا اعتراض کہاں سے؟ ہاں تحذیر الناس ہے نا، ہاں بھیج دو اس کے بعد۔ دیکھیے نہ رہتی تھی، ابھی بتاؤں گا تجھے، ابھی بتاؤں گا، اس کی ظاہر وجہ یہ تھی کہ موصوف کو، ارے میں تجھے بتاؤں گا، منہ بند کر لے، منہ بند کیوں نہیں کرتا، منہ بند کیوں نہیں کرتا، بھیج دیا، سنو، سن
इधर सुन बे, इधर सुन, इधर सुन, भागे मत, भागे मत, भागे मत, भागे मत, तो सुन ले, अब सुन ले। देखिए सामीन हजरत, विलादत का वाकया भी अजीब है। आपके वालिद मरहूम की औलाद नरीना जिंदा न रहती थी, उसकी खातिर वजह ये थी, उसकी जाहिर वजह ये थी कि मौसूफ को जब मर्द खारिज ने आघेरा और किसी सूरत से दफा न होता था तो मजबूरन किसी डॉक्टर के मशवरे से, सुन ले, सुन ले, अब सुन तो ले। अरे हाँ, मेरा एतराज ये नहीं है, अरे मेरा एतराज ये नहीं कि जिंदा न रहती थी, ये एतराज नहीं है मेरा। सुन ले अब जरा, हाँ हाँ सुन तो ले फिर। अरे सुन तो, अब सांस क्यों नहीं ले रहा तू, चुपता क्यों नहीं? मेरा एतराज वो है कब औलाद नहीं होती थी, पहले से नंबर थे। अरे मेरा एतराज ये है नहीं कि पहले से नंबर थे। अरे चुप तो जा, मुंह को तो बंद कर लिया झल। अरे बताइए तो, मतलब बताइए, सुनो, बताइए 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 मेरे बारे में तो बोल रहा। हाँ मैं पढ़ लूँ, पूरी पढ़ लूँ, मैं पूरी पढ़ लूँ। हाँ करिए, तुमसे मुंह बंद कर। अरे पूर्ण तो देखिए सामने हजरात, मेरा जो एतराज है वो इस बात पर है कि जो दवाई खाई थी, जो दाफे खारिज मगर काते नस्ल भी थी, काते नस्ल भी थी, जो काते नस्ल थी, यहाँ से एतराज है मेरा। खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। अब इसका मतलब, इसके माने क्या लेगा, बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात दूर हो गए, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बता, शरीयत जाहिर पे लगेगी या बातिन पे लगेगी भैया, बता भैया जल। इसका मतलब ये हुआ कि वो नामर्द हो गए थे, इसका मतलब ये। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल कहना है, कातिल नस्ल थे, इसके इम्कानात खत्म हो गए थे, बिल्कुल। साबित करता हूँ, इसका क्या माने ले रहा था, इससे बज़ाहिर नस्ल के इम्कानात दूर हो गए थे, इसका मतलब यही है कि औलाद होती थी लेकिन वो जिंदा नहीं रहती। नहीं, अरे झूठे मक्कार, वो तो पहले कातिल नस्ल दवाई खाई उन्होंने, पहले डॉक्टर के मसले से कातिल नस्ल दवाई खाई उन्होंने। नहीं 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 नहीं, ये देख, सुन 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 सुन, नहीं रहती थी, सुन ले, नहीं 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 नहीं, झूठ मत बोले, झूठ मत बोल, झूठ मत बोल। मैं बताता हूँ तुझे, मैं बताता हूँ, झूठ मत बोले, झूठ मत बोले, आरिफ भाई झूठ मत बोले। देख सुन, यहाँ जब ये लिख रहे हैं, अरे सुन तो ले जरा, जब यहाँ ये लिख रहे हैं कि ऐसी दवाई खा ली थी जो दाफे खारिश मगर काते नस्ल थी, यानी नस्ल को खत्म करने वाली थी, काते नस्ल अजल काते नस्ल थी। हाँ सुना भाई, इसे सुन जरा, जो दवाई कातिल नस्ल थी, हाँ खारिज तो जाती रही लेकिन बज़ाहिर बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। जब आप दवाई कातिल नस्ल खा ली तो बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए। इसका जवाब दे मुझे। इम्कानात दूर हो गए। हाँ हाँ हाँ, तो बकाए नस्ल का मतलब क्या होता है? क्या कि नस्ल बाकी नहीं रहेगी, अब आगे नहीं नस्ल को बाकी नहीं रहेगी, खत्म हो गई। जब कातिल नस्ल दवाई खा ली तो माना क्या होता है? यही माना होगा, जब कातिल नस्ल दवाई खा ली तो वो औलाद के काबिल नहीं रहे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसके माने मुझे बता, बज़ाहिर के माने क्या है? बज़ाहिर के माने क्या है? ये कर रहा है हाँ, बकाए नस्ल का माना ये कर रहा है कि वो नामर्द हो गए थे। कातिल नस्ल दवाई खाई थी नहीं, कातिल नस्ल दवाई खाई थी नहीं, कातिल नस्ल का जवाब दे, कातिल नस्ल का जवाब दे, कातिल नस्ल का जवाब दे, कातिल नस्ल का जवाब दे। अब क्यों नहीं भागूंगा, पूरी बात बताना। अब जब कातिल नस्ल दवाई खा ली तो दवाई खा ली, कातिल नस्ल भी थी, खारिज तो जाती रही, दवाई खाकर खारिज तो जाती रही, लेकिन बकाए नस्ल के इम्कानात भी दूर हो गए, इम्कानात दूर हो गए। और भांड भी हरामी हिजड़ा साबित हो गया, भांड भी साबित हो गया हरामी। अब जब कातिल नस्ल दवाई खा ली इसने, जब कातिल नस्ल दवाई खाई, इसका जवाब दे, जवाब दे, जवाब दे इसका। कातिल नस्ल दवाई खाई इसने, जब तू मुझे, नदीम भाई इसने मुझे बोलने दिया, इसने मुझे बोलने दिया, इसने बोलने दिया, ये बताओ बोले। सामईन हजरात देखिए, अब ये बज़ाहिर के रात माने ले रहा था। अब सुनिए सामईन हजरात, रात ही बज़ाहिर के माने ले रहा था कि बज़ाहिर, अब बज़ाहिर में यहाँ सुन, ए सुन, इधर सुन, इधर सुन, ये जो मेरे हाथ में तहजील नाश है इसमें तूने ये देखिए लिखा है इसमें। जी मेरी बात आप सुन रहे हैं? जी हाँ सुन रहे हैं, बताएं। ये कितना बेवकूफ और जाहिल, बेवकूफ तू है, अजल तू है। जब कातिल नस्ल दवाई खा ली, बरदूस शैतान कमीन, ये तो बता दे मुझे, कातिल नस्ल दवाई खा ली उन्होंने। दुनिया की किसी भी किताब में ये नहीं लिखा है कि वो नामर्द हो गए थे। चल इसका माने बता मुझे, कातिल नस्ल का माने क्या है? कातिल नस्ल का माने बता क्या है? कातिल नस्ल में बता क्या है? मतलब ये होता है कि औलादें बाकी नहीं रहती थी, नस्ल माशाअल्लाह। मतलब कातिल नस्ल का मतलब ये है, मतलब कातिल नस्ल का मतलब ये है, कातिल नस्ल का मतलब ये है, कातिल नस्ल का मतलब ये है, कातिल नस्ल। हाँ अरे हाँ, सुनने की तुम चुप मुंह बंद करो, तुम मुंह बंद करो। कातिल नस्ल का मतलब क्या है? कातिल नस्ल का मतलब क्या है? अरे नस्ल खत्म होने का बीच में मत बोलो, तुम क्यों बोलो, एक आदमी बात करो। कातिल नस्ल का मतलब पता क्या है?
قاطع نسل کا مطلب کیا؟ پوری بات کیوں نہیں بیان کر رہا؟ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ خارج تو جاتی رہی، کون ہے مربوط تو اسے حرامی ہونے سے بچا لے گا؟ تو بچا لے گا حرامی ہونے سے؟ ابے حرامی ہونے سے بچا لے گا؟ تو دلالی کرنے آیا، بچا اسے؟ ابے یہ کہہ رہے ہیں ایسی دوا کھا لی تھی، سنو یہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر کے مشورے سے ایسی دوا کھا لی تھی جو دافع خارج مگر قاطع نسل بھی تھی، یعنی خارج تو جاتی رہی، سن خارج تو جاتی رہی لیکن بظاہر نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے، بظاہر نسل کے امکانات بھی، بقائے نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے۔ حرامی ہجرا، یہ کالا کتا کالا سور ہو گیا حرامی ثابت، دونوں بچا لو، دونوں بچا لو، دونوں۔ اسے بھانڈوی حرامی ہجرے کالے کتے کالے سور کو تم بچا نہیں پاؤ گے۔ اب جب قاطع نسل دوائی خالی نسل کے امکانات ختم ہو گئے تو کہاں سے ہوا یہ مرتضی منسوخ کا نہیں تو کس کا ہے؟ کس کا ہے یہ؟ چل مردود آیا ہوتا شیطان، مجھے خاموش کرا تھا، اپنا بول رہا بیچ میں بڑے دیا، بڑے بولے دیا کر دیا۔ آیا تم مجھ سے بات کر لے گا؟ تو آتا ڈینگے ماننے کے لیے؟ ابے قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا؟ ابے چپ دلے تو چپ، ابے قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا؟ ابے دلے تو جواب دے، تو جواب دے دلے، ابے دلے تو جواب دے قاطع نسل کا۔ لیکن سامعین حضرات اسے یہ معلوم نہیں کہ قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ ابے قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دلے تو جواب دے، تو جواب دے دلے، دلے تو جواب دے قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا؟ ابے قاطع نسل کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ جواب دے دلے، تو جواب دے قاطع نسل کا جواب مطلب جواب دے۔ اب یہ ندیم بھائی دھوکہ تو دے رہا ہے۔ رات یہ کیا کہہ رہا تھا؟ بظاہر کے معنی کہہ رہا تھا کہ بظاہر میں ہو گئے تھے ایسے، بظاہر میں۔ یہ صرف 2 منٹ اب سنو، تو کچھ نہیں کرے گا۔ آپ دیکھو اس میں یہ تحریر الناس ہے، تحریر الناس ہے، یہ تحریر الناس، اس میں انہوں نے لکھا ہے میں بیان کروں گا کہ انبیاء جو ممتاز ہوتے ہیں علوم ہی میں اپنے علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے بظاہر سے معنی کیا لیتے ہیں؟ بظاہر معنی لیتے ہیں۔ تو یہاں بظاہر معنی کیوں نہیں لے گا بھائی؟ تو جب بظاہر نسل کے امکانات ختم ہو گئے تو کیوں نہیں لے رہا؟ کیوں نہیں تو دلے کیوں بول رہا اس میں؟ جب میں بول رہا ہوں تو یہ کیوں بول رہا میرے بیچ میں؟ ابھی یہ کیوں بول رہا میرے بیچ میں؟ جب میں بول رہا ہوں تو میں بول رہا ہوں تو یہ کیوں بول رہا میرے بیچ میں؟ میں اس کے بیچ میں بولا، یہ کیوں بول رہا؟ مجھے اس کا جواب دے قاطع نسل کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ قاطع نسل کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ دلے دونوں جواب دو، دونوں جواب دو۔ قاطع نسل کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ قاطع نسل کے جواب دو، کیا معنی ہوتے ہیں قاطع نسل کے؟ قاری صاحب جی اصل میں یہ کل کی مار بھولا نہیں ہے، تو تیری کل کی مار بھی ڈالوں گا میں ملا کے سر۔ تو آج بھانڈوی حرامی ہجڑے کالے کتے کالے سور کو حرامی ثابت کر گیا۔ قاطع نسل کے معنی کیا ہوتے ہیں یہ بتا قاطع نسل کے معنی بتا بے کیا ہوتے ہیں؟ وہابی تیری مار میں میرے پاس 36 مرتبہ کی ہے، 36 مرتبہ کی تو میری مار یاد رکھے ہوئے۔ قاطع نسل کے معنی کیوں نہیں بتاتا؟ قاطع نسل کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اب جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر کے مشورے سے ایسی دوا کھا لی تھی جو دافع خارج، ارے ندیم بھائی بات سنو، ندیم بھائی کتنی پیاری بات ہے۔ ڈاکٹر کے مشورے سے ایسی دوا کھا لی تھی جو دافع خارج مگر قاطع نسل بھی تھی، خارج تو جاتی رہی لیکن بظاہر بقائے نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے۔ دیکھیے سامعین حضرات، اب بھانڈوی حرامی ہجڑا کالا کتا کالا سور، جس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو کالے کتے کالے سور سے بدتر سمجھتا ہوں اور کسی کو یقین نہ ہو تو میں اس کا حلف اٹھا سکتا ہوں، آج وہ حرامی ثابت ہو گیا۔ اور عارف حقانی جو ہے اسے بچا نہیں پایا آج، اور یہ دو نہیں بچا پا رہے۔ قاری کو لے کے آیا، یہ قاری بھی نہیں بچا پایا۔ ندیم بھائی اس کا فون کاٹو، یہ نہیں کرے گا بات، فون کاٹ دو اس کا، فون کاٹ دو، ہو گیا اس کا کام ہو گیا، کاٹ دو اس کا فون، بس یہ کافی ہے، بس ہو گیا کام۔ آج حرامی ثابت ہو گیا، اس کا بھانڈوی حرامی حاجی ثابت ہو گیا آج۔ یہ قاطع نسل کے معنی جو لے رہا ہے یہ یوٹیوب پر جائے گی، سب لوگ فیصلہ کر لیں گے کہ قاطع نسل کے معنی کیا لے رہا ہے۔ یہ قاطع نسل کے معنی لے رہا ہے نسل باقی نہیں رہنا، یہ معنی لیے اس نے باقی نسل باقی نہ رہنا، زندہ نہ رہنا اولاد، یہ معنی لے رہا ہے۔ سامعین حضرات اب آپ خود فیصلہ کریں اور اس ریکارڈنگ کو سنیں، ذرا غور کریں اس پہ۔ یعنی اجہل کائنات کہاں لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے، جب اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ ولادت کا واقعہ بھی عجیب ہے۔ آپ کے والد مرحوم کی اولاد نرینہ زندہ نہ رہتی تھی، اس کی ظاہر وجہ یہ تھی کہ موصوف کو جب مرد خارج نے آ گھیرا اور کسی صورت سے دفع نہ ہوتا تھا تو مجبوراً کسی ڈاکٹر کے مشورے سے ایسی دوا کھا لی تھی جو دافع خارج یعنی خارج تو جاتی رہے، دفع کرنے والی تھی وہ، مگر قاطع نسل بھی تھی، یعنی نسل کو ختم کرنے والی، جو آدمی اس قابل نہیں رہا کہ نسل اسی آگے چلے۔ خارج تو جاتی رہی لیکن بظاہر بقائے نسل کے امکانات بھی دور ہو گئے۔ تو اب یہ بظاہر سے رات مانے لے رہا تھا کہ بظاہر سے مانے یہ ہے کہ بظاہر تو ہو گئے تھے مگر وہ حقیقت میں نہیں ہوتا۔ اب دیکھیے دوسری کتاب میرے پاس ان کی ہے کتاب میرے پاس ہاتھ میں، تحذیر الناس، اس میں بظاہر کے معنی کیا لیتے ہیں یہ اس میں لکھا ہوا ہے، اسے کیسے بچاتے ہیں یہ اپنے قاسم لانسی کو۔ اس میں لکھا ہوا ہے
انبیاء اپنی امت سے ممتاز ہوتے ہیں تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں. تو یہاں مانے لیتے ہیں بظاہر کے، یا کہتے ہیں بظاہر کی تو بات ہے یہاں. تو جب یہاں تو بظاہر کی بات لے رہا ہے، یہاں حکم لگا رہا ہے کہ بظاہر تو کہا ہے انہوں نے کہ بظاہر کسی کی 100 سال عمر ہوئی تو 100 سال نمازیں پڑھی اس نے، 100 سال میں 10 حج کر لیا، نبی نے 1 حج کیا. تو یہاں یہ مانے لیتے ہیں یہ کتنے بڑے گھامڑ ہیں، یہ کتنا لوگ گمراہ کرتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں. اب وہاں بظاہر مانے ہی کیوں نہیں لے رہا ہے؟ تو شریعت جو لوگ لاگو ہوگی اس بظاہر پہ ہوگی نا، ظاہر پہ. شریعت تو کوئی مخفی پہ تھوڑی ہوگی، خفیہ پہ تھوڑی ہوگی. تو شریعت تو ظاہر کو دیکھے گی. جب یہاں اس پہ تحجیل الناس پہ تم ظاہر مانے لیتے ہو کہ صاحب ظاہر کہا ہے انہوں نے بظاہر، تو وہاں مانے کیوں نہیں لے رہی ہے بظاہر اس کے؟ جب بظاہر وہ ہو گیا اس قابل کے نسل قاطع نسل ہو گیا وہ، تو یہ بھانڈوی حرامی کہاں سے پیدا ہوا؟ اب یہ رات اس نے ایک اور کہا تھا، سنو، اس نے کہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ حسن میرا بیٹا ہے. ٹھیک ہے، کہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن میرا بیٹا ہے، لیکن ایسا موقع تھوڑی تھا، ایسا معاملہ تھوڑی تھا جو معاملہ بیان ہو رہا ہے یہاں، اس معاملے کو بیان کر کے تھوڑی کہا تھا. ایسے تو کوئی بھی کہہ دیتا کسی کو، میں آپ کو کہہ دوں آپ میرے بیٹے ہیں تو کیا میرے بیٹے تھوڑی ہو جاؤ گے؟ ایسے بھائی کہہ دیتا آدمی تو ایسے کسی. مگر یہ معاملہ دوسرا ہے نا، یہ دوسرا چل رہا ہے. یہاں اس کا باپ مطلب قاتل نسل ہو گیا اور وہ کہہ رہا ہے کہ ایک میرا ہوگا اور وہ مولوی ہوگا. تو یہ کتنا دھوکہ دیتے ہیں عوام کو، یہ دیکھو ان کی مردود شیطانوں کی، اتنے بڑے قذاب اعظم ہیں یہ. یعنی بھانڈوی کو بچا نہیں پا رہی ہے یہ اور جھوٹ بول رہا ہے. یعنی مانے کیا لے رہا قاتل نسل کے کہ ان کی نسل باقی نہیں رہتی تھی. یہ دیکھو اس کا اردو تو دیکھو کتنا بڑا ہوشیار بن رہا ہے یہ. کل جو ہے اس نے پتہ نہیں کہاں سے نام جھوٹے جھوٹے ایسے بس کچھ نہ. اس کی 2 شادیاں ہوئی تھی ثانوی کی اور اولاد ایک نہیں تھی، خود بھی ایک بھی نہیں تھی. جی خود بھی